आदाब, मैं हूं सैयद नियाज़ शाह। आपको पुंछ की खबर दिखा रहे हैं। आज ईद मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुनासबत से जहां दुनिया भर में प्रोग्रामों का इनकाद अमल में लाया गया, वहीं पुंछ की भी मुख्तलिफ मसाजिद में मीलाद की मुनासबत से प्रोग्रामों का अहतमाम किया गया था। उधर निज़ामिया वेलफेयर ट्रस्ट के ज़ेर एहतमाम काजी मोड़ा पुंछ में जश्न ईद मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुनासबत से प्रोग्राम मुनक्किद किया गया, जिसमें रियासत व बहरून रियासत के जय्यद उलमा इकराम ने शमूलियत की और सीरत मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर मुफस्सिल रोशनी डाली। वाज़ेह रहे कि ये प्रोग्राम दरवेश ज़ाकिर हुसैन निज़ामी साहब की सरपरस्ती में मुनक्किद हुआ और शाबान रज़ा चिश्ती जो निज़ामिया वेलफेयर ट्रस्ट के चेयरमैन भी हैं, उन्होंने इस प्रोग्राम को मुनक्किद करवाने में अहम किरदार अदा किया। देखिए हमारी मुफस्सल रिपोर्ट। रब्बी अरिनी अंजुर इलैक क़ाल लन तरानी वलाकिन अंजुर इलल जबल फ़इन इस्तक़र्र मकानहु फ़सौफ़ तरानी फ़लम्मा तजल्ला रब्बुहु लिल जबल जअलहु दक्कन व ख़र्र मूसा सईक़ा। अल्लाहु अकबर। हज़रत मूसा अलैहि सलाम ने अर्ज़ की कि परवरदिगार तेरी आवाज़ बड़ी मीठी है, बड़ी भली आवाज़ है। मौला मेरा दिल चाहता है तुझे देखूं, मेरा दिल चाहता है तुझे देखूं। अल्लाह ताला ने फरमाया कि मूसा तू कोई आम आदमियों में तो है नहीं, तू मेरा रसूल और नबी है। तुझे मालूम है कि यतीमों का हक जो है लेना कैसा है, यतीमों का हक लेना कैसा है। तो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम हैरान हो गए। तो अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया कि मूसा मेरा जलवा, मेरा नूर, मेरी जात ये दुर्रे यतीम मोहम्मद बिन अब्दुल्लाह का हक है, मेरे हबीब का हक है, लिहाजा लन तरानी तू मुझे नहीं देख सकता, तू मुझे नहीं देख सकता। ये तो आमिना के लाल का हक है, ये उस दुर्रे यतीम का हक है। परवरदिगार सब्र नहीं हो रहा है, परवरदिगार सब्र नहीं हो रहा है, तेरी आवाज सुन के बेचैन हूं। तो अल्लाह तबारक व तआला ने जो है वो एक तरकीब निकाली, एक तावील निकाली। कहे मूसा अगर तुझे सब्र नहीं हो रहा है तो मैं अपने जलवे तुझ पर तो नहीं डाल सकता, इसलिए कि मेरे जलवे देखना तो मेरे हबीब का हक है, मेरे हबीब का हक है। अलबत्ता अगर तुझे सब्र नहीं हो रहा है तो मैं अपना जलवा, कई रिवायतें हैं उसमें, एक रिवायत यह है कि सुई के नाके के करोड़वें हिस्से से भी कम जलवा कोहे तूर पर रब ने डाला, कोहे तूर पर रब ने डाला। तो बस फिर क्या था, समझे कोहे तूर जल गया। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम बेहोश हो गए। लेकिन कुर्बान जाओ प्यारे आका अलैहिस्सलाम की अजमतों पर कि जिनके बारे में कुरान करीम 27वां पारा बोलता है माज़ागल बसर व मा तगा, कि प्यारे मुस्तफा ने उस परवरदिगार की पूरी जात को, एक तरफ जलवा और डायरेक्ट नहीं इनडायरेक्ट, और वहां पर जलवा सामने है, जाते खुदा सामने है और प्यारे मुस्तफा अपने सर की आंखों से देख रहे हैं। कुरान बोलता है माज़ागल बसर व मा तगा, ना नजर इधर उधर हुई। अल्लाह अकबर। इस तरह से प्यारे मुस्तफा ने देखा अल्लाह तबारक व तआला को। अल्लाह अकबर। मकाम गौर है अजीजान मिल्लत इस्लामिया कि हजरत मूसा अलैहिस्सलाम जब कोहे तूर से वापस आए हैं तो पर्दा डाल के आए थे, अपने मतलब चेहरे पर जो है पर्दा डाल के तशरीफ लाए थे। लोगों ने पूछा कि अल्लाह के नबी ये क्या मामला है, आपने पर्दा क्यों डाला हुआ है? तो इरशाद फरमाते हैं हजरत मूसा अलैहिस्सलाम कि मैं अल्लाह के जलवों का नजारा करके आ रहा हूं, अब तुम्हारी ताब नहीं है कि तुम इस चेहरे को देख सको। जैसे कि आपको पता ही है, यहाँ अल्हम्दुलिल्लाह ये 15 साल हो गए यहाँ प्रोग्राम करते हुए, 15वां प्रोग्राम है। सीरत मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम होती है और शहीद आज़म कॉन्फ्रेंस होता है और हर महीने में 11वीं शरीफ गौसल वरा होता है। और आज ईद मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस मुबारक मौका पर मैं तमाम ज़िला पुंछ और रजौरी के अवाम को मुबारकबाद पेश करता हूँ और ज़िला इंतज़ामिया को मुबारकबाद पेश करता हूँ कि ज़िला इंतज़ामिया ने हमारा बहुत बड़ा ताउन किया है। पानी, बिजली और दीगर जितना भी है, बहरहाल रोड की परेशानी है। इंशाल्लाह डीसी साहब ने हमारे साथ वादा किया कि इंशाल्लाह हमारी रोड जल्दी बन जाएगी, क्योंकि आधा किलोमीटर रोड रहती है। इंशाल्लाह स्कूल तक और मदरसे तक डीसी साहब ने कहा है रोड पहुंच जाएगी। मैं डीसी साहब का भी तहे दिल से मशकूर हूँ। पुलिस डिपार्टमेंट ने भी हमारा तावन किया है, मैं पुलिस डिपार्टमेंट का भी तहे दिल से तावन मशकूर हूँ, शुक्रगुजार हूँ। और ख़ासकर मैं आवाम में पुंछ का
اور رجوری کی عوام کا، مینڈر کی عوام کا، سن کوٹ، منڈی لورن، سابزیاں اور یہاں شہر پونچھ کی عوام کا تہ دل سے مشکور ہوں کہ انہوں نے ہمارا ہر سال تعاون کرتے ہیں اور ہمیں الحمدللہ بہت بڑا ہی حوصلہ افزائی دیتے ہیں۔ لہذا ہمارا مقصد یہ ہے کہ سیرت مصطفیٰ صلی اللہ تعالی وسلم کا مقصد یہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالی وسلم کے احکام بتائے ہوئے پر عمل کرنا۔ میرا مقصد یہ ہے کہ ان پر عمل کریں اور اپنے بچوں اور بچیوں کو قرآن پاک کا عادی بنائیں، نمازی بنائیں، حج کے رسول بنائیں، اور ساتھ ساتھ میں ہمیں ہر کرفات سے محفوظ رہنا ہے، بچنا ہے۔ رہا کرونا وائرس، تو الحمدللہ ہم نے پہلے بھی اعلان کیا تھا، عوام سے کہا تھا کہ آپ کرونا وائرس کا خاص خیال رکھیں، تو عوام نے پورا خاص خیال رکھا اور الحمدللہ یہاں بھی بہت بڑا احتیاط رہا۔ انشاءاللہ یہاں پر دعا ہوئی، سرکار علیہ السلام کے بعد طفیل کرونا وائرس ہمارے ملک سے، ہمارے وطن سے انشاءاللہ جلدی نکل جائے گا۔ ساتھ ساتھ میں عرض کروں کہ یہاں مدرسہ نظامیہ پبلک اسکول ہے، لہذا تمام اہل وطن اور لوگوں سے، عوام سے میری اپیل ہے کہ وہ اپنے یتیم بچوں کو، غریب بچوں کو یہاں پر ایڈمیشن کروائیں۔ جب کرونا وائرس ختم ہو جائے گا تو انشاءاللہ یہاں قیام کا، طعام کا پورا انتظام ہے، ہم ان کی خدمت کے لیے ہر وقت تیار ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ہر سال کی طرح اس سال بھی مسجد پنجتن پاک و مدرسہ نظامیہ میں ایک روز جشن میلاد النبی کانفرنس صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم منعقد کی گئی، جس میں کثیر تعداد میں عوام نے شرکت کی، جس میں پونچھ اور رجوری کے علماء کرام کے علاوہ خطیب ہندوستان، مفکر اسلام حضرت علامہ مولانا ڈاکٹر معظم علی خان جو مراد آباد سنبھل سے تشریف لائے تھے، انہوں نے خصوصی خطاب فرمایا اور عوام کے دلوں کو منور مجلہ فرمایا۔ اس کے ساتھ ساتھ کووڈ کے چلتے ہوئے جو ہمارے مختلف علاقوں سے جلوس آیا کرتے تھے مسجد میں، تو ہم نے ان سے پہلے ہی گزارش کی تھی انتظامیہ کے حکم پہ کہ لہٰذا جلوس کی شکل میں نہ آئیں، سوشل ڈسٹینس کا خاص خیال رکھیں۔ آج الحمدللہ لوگوں نے سوشل ڈسٹینس مینٹین کیا، اس کے ساتھ ساتھ ماسک، سینیٹائزر وغیرہ جتنا بھی ہوتا ہے احتیاطی تدبیر اپنائی گئی۔ اس کے ساتھ ساتھ یہاں پہ جتنے بھی ہماری انتظامیہ کمیٹی ہمارے ساتھ لوگ جڑے ہوئے ہیں جنہوں نے میلاد شریف میں تعاون کیا ہے، میں ان کا تہ دل سے شکر گزار ہوں، جنہوں نے اپنے عطیہ وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك على الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة بعد الممات إنك على كل شيء قدير. اللهم ربنا افرغ علينا صبرا وتوب الكافرين
اللهم ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وانت خير الفاتحين مولا کریم کار سزا بندہ نوازا بے نیاز مالک ذوالجلال خالق کائنات پاک پروردگار عالم خالص تیری رضا اور تیری خوشنودی کی خاطر تیرے حبیب مکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے میلاد کے اس جلسے کو مولا پاک ہم لوگوں نے اس میں بیٹھنے کی سعادتیں حاصل کی ہیں مولا پاک تیرا ذکر اور سنا اور سنایا ہے بتقاضۂ بشری مولا کوئی غلطی کوئی خطا ہوئی ہے نماز جمعہ ادا کی مولا پاک ادب میں احترام میں وضو میں غسل میں طہارت میں مسجد میں بیٹھنے میں کوئی غلطی کوئی خطا ہوئی ہو تو مولا تو غفور الرحیم ہے مولا تو معاف فرمانے والا ہے تیرے حبیب کا میلاد منایا مولا اس میں جو بھی غلطیاں ہوئی ہوں معاف فرما کر اپنی بارگاہ میں قبول فرما یعنی لنگر کے انتظام کیے ہیں مولا پاک لنگر پکا کے خالص تیری رضا کے لیے پیش کیا ہے مولا پاک پڑھنے پڑھانے میں لنگر پکانے میں ادب میں احترام میں کوئی غلطی کوئی خطا ہوئی تو مولا تو غفور الرحیم ہے مولا تو معاف فرمانے والا ہے مولا تو رحم فرمانے والا ہے مولا تو کرم کرنے والا ہے مولا تو فضل کرنے والا ہے مولا قبول و منظور فرما کر جو تیری شایان شان کے لائق ہو اجر و ثواب عطا فرما آقا کی بارگاہ میں پیش کرنے مولا قبول فرما شہید شہداء حضور امام حسین سے لے کر کے جمیع شہداء کی بارگاہ میں پیش کرتے مولا قبول فرما حدیث جیلانی بغدادی حضور غوث اعظم کی بارگاہ میں پیش کرتے مولا قبول فرما میرے غوث کی بارگاہ میں پیش کرتے مولا قبول فرما بادہ شہنشاہ ہندوستان خواجہ خواجہ حضور معین الدین چشتی اجمیری کی بارگاہ میں پیش کرتے مولا قبول فرما پیش کرتے مولا قبول فرما بادہ علم بردار کشمیر شیخ